सैयदना सिर्री सख्ती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते मेरा दिल सख्त हो गया था, मैं बड़ा परेशान रहता था। हजरत मारूफ करखी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में कई दफा अर्ज की। मैंने कहा बाबा मैं इसका क्या करूं, ये सख्त हो गया। महीनों हो गए ये अल्लाह के खौफ में नहीं रोया, सालों बीत गए हुजूर की नात सुन के नहीं रोया। अब तो कितना वक्त गुजर गया है, इसे मदीने जाने के लिए भी रोना नहीं आता। हुजूर ये सख्त हो गया है, कोई रहमत की नजर हो, खुशकी सी आ गई है, अजीब सी मैल चढ़ गई है। फरमाते कई दफा मैंने ख्वाहिश का इजहार किया। एक दिन ना ईद का दिन था तो हजरत मारूफ करखी ने एक छोटा सा बच्चा उंगली के साथ लगाया हुआ था, तो हजरत आ रहे थे। तो मैंने कहा हुजूर आप किधर से आ रहे हैं, ये बच्चा कौन है? फरमाने लगे यतीम है। सारे बच्चे ईद वाले दिन अखरोट के साथ खेल रहे थे, बेचारे के पास अखरोट कोई नहीं। तो हुजूर आप क्या करेंगे? तो हजरत मारूफ करखी कहने लगे पैसे तो मेरे पास भी कोई नहीं अखरोट खरीद के देने के। मैं यहां से खजूरों की गुठलियां चुनूंगा, वो गुठलियां बाजार में बिक जाती हैं। मैं ये गलियों से गुठलियां चुनूंगा और चुन के मैं कहीं बेचूंगा, और जब मैं उन्हें बेचूंगा तो फिर यतीम के लिए 2-4 अखरोट खरीदने के काबिल होऊंगा, फिर मैं इसे अखरोट खरीद के दूंगा। पता नहीं कहां की बात सुना रहा हूं मैं आपको, और पता नहीं कहां का जिक्र कर रहे हैं बाबा जी। बच्चा यतीम है, बच्चे अखरोट से खेल रहे थे, इसके पास अखरोट कोई नहीं। बाबा आज का पीर तो मार्फत की बात करता है, तू यतीम के लिए गुठलियां चुनने चला है। आज का पीर तो कहता है मैं एसी वाले कमरे में बैठ के तुम्हें बड़ा अर्श के उला की बात बताऊंगा, यतीम के लिए गुठलियां चुनना, मदरसे के तलबा की नौकरी करना, यतीमों का, गरीबों का, इन मजबूरों का ख्याल करना, ये तो रिवाज ही नहीं है आज का। बाबा तू क्या कहानी सुना रहा है? तो हजरत मारूफ करखी कहने लगे गुठलियां चुनूंगा, फिर उन्हें बेचूंगा, फिर जब कुछ पैसे मिलेंगे ना तो मैं इसे अखरोट खरीद के दूंगा। और फरमाने लगे जब ये अखरोट से खेल कर हंसेगा ना तो अल्लाह मेरे दिल को सुकून अता फरमाएगा। मैं गुठलियां चुनने जा रहा हूं, मैं मजदूरी करने तेरी तलाश में फिरा, मैं जंगल, पहाड़ और दश्त में। तो हजरत सिरी सख्ती फरमाते हैं मेरे घर में पैसे थे। मैंने कहा हुजूर अगर ये नौकरी मुझे मिल जाए तो मैं गुलाम जो हुआ, अगर मुझे दे दे ये नौकरी तो मैं ना कर लूं। फरमाने लगे तू कर ले। फरमाते मैं उस यतीम को पहले घर ले गया, वहां से मैंने पैसे लिए, फिर बाजार ले गया, कपड़े खरीदे, उसके लिए टोपी खरीदी, फिर मैंने उसे 2 खजूरें खिलाई, फिर अखरोट खरीद के दिए। हजरत सैयदना मारूफ करखी कहते हैं उसको मैंने चीजें दे के ना, वो बच्चा था, बच्चे बच्चे ही होते हैं, मैंने जब उसे अखरोट दिए तो वो दौड़ने लगा, मैं भी हल्का हल्का पीछे चलने लगा। फरमाते हैं वो जाके बच्चों के गिरोह में मिल गया, वहां दर्जनों बीसियों बच्चे खेल रहे थे, वो मिल गया, वो खेलता रहा। आप फरमाते लोगों उस दिन मेरे रब ने मेरे दिल को अपने कुर्ब की लज्जत भी अता की, और मेरा दिल था मेरे सीने पर सारी रात, था मेरे सीने में मेरा दिल, पर सारी रात मेरे नबी के कदमों का तवाफ करता रहा है। अब ना लग गया है पाक होवे ते पाक भी मिलदा है, ए बिना पाकों पाक नहीं मिलदा। साडे वजूद नू धोण दे नालों इक्को धोला टुकड़ा दिल दा। दिल लगा के, दिल लग जाए तो फिर वो लग जाता है। आप यकीन करें लगता है तो मजा देता है, और जब तक लगता नहीं फिर कोई भी कैफ सुरूर हासिल। इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मौला अली शेर खुदा के पोते, इमाम हुसैन के साहबजादे, सैयदा पाक की प्यारी नस्ल। इमाम ज़ैनुल आबिदीन घर में नमाज पढ़ रहे थे, गौर करना बात पे, घर पे नमाज पढ़ रहे थे, घर में आग लग गई। जब आग लगी है तो फिर शोर भी होता है, कुछ लोगों ने शोर मचाया, आग आग आग, दूर दराज से लोग दौड़े। आपका एक छोटा बच्चा भी पास सोया हुआ है, आग लग गई, आग लग गई, शोर हो रहा, दूर दराज से लोग पानी लेके दौड़ रहे हैं, आग बुझाई जा रही। इमाम साहब नमाज पढ़ रहे हैं, हुक्म है कि ऐसी इमरजेंसी देखो तो नमाज तोड़ दो, पर उसके लिए जो देखे ही ना, जिसे सूझे ही ना हो क्या रहा। इमाम ज़ैनुल आबिदीन पढ़ते रहे,
نماز مکمل ہوئی تو آپ کی زوجہ کہنے لگی اللہ آپ پہ رحم کرے، گھر میں آگ لگ گئی تھی، سارا محلہ، سارا گاؤں، سارا شہر ٹوٹ پڑا، بچہ سویا ہوا تھا، آپ نے توجہ ہی نہیں کی۔ تو آپ فرمانے لگے ہلکی سی بن بناہٹ ہوئی تھی میرے کانوں میں، پر میں اللہ کی نماز پڑھ رہا تھا، پر میں اپنے رب کی میں اس کی نماز پڑھ رہا تھا، تیرے عشق کی انتہا چاہتا، تیرے عشق کی انتہا چاہتا، تیرے عشق کی انتہا چاہتا، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں، ذرا سا تو دل ہے مگر شوخ اتنا، وہی لن ترانی سنا چاہتا ہوں، مجھے کیا خبر ادھر کیا ہو رہا، ادھر میں تو اس کے ساتھ میرا تعلق تھا، میں تو اللہ کی بارگاہ میں حاضر تھا، مجھے کیا پتا۔ بی بی کہنے لگی آگ لگ گئی تھی، تو فرمانے لگے بھلی مانس چپ کر، تم دنیا کی آگ بجھا رہے تھے، میں جہنم کی آگ بجھا رہا تھا، تم لوگ اپنے شور میں تھے تو میں اپنے ذائقے میں۔ الذین هم فی صلاتہم خاشعون، فرمایا یہ لوگ اپنی نمازوں میں عاجزی کر دل لگا کے کرتے ہیں جو کرتے ہیں۔ اور بڑی خوبصورت مثال ہے، حضرت رومی نے لکھی ہے، بڑی مشہور بھی ہے۔ ایک نمازی نماز پڑھ رہا تھا، میری طرح کا نمازی، مجنو اس کے آگے سے گزر گیا، لیلا کے گھر جا رہا، تو نمازی اتحیات پہ تھا، اتنی دیر میں اس نے بھی نماز مکمل کر لی، تو پیچھے سے جا کے مجنو کا گریبان تھاما، کہنے لگا شرم نہیں آتی تجھے، مسئلے کا نہیں پتا، نمازی کے آگے سے نہیں گزرنا چاہیے؟ تو کہنے لگا یار معاف کر دو، مجنو کہنے لگا معاف کر دو، غلطی ہو گئی، حالانکہ شہزادہ تھا، پر معافیاں کیوں مانگ رہا ہے؟ اس لیے کہ کسی سے دل جو لگ گیا ہے، عاجزی آ گئی، ان کے چل یار معاف کر دے، تیری مہربانی نمازی ناراض نہ ہو جائے، نمازی بڑے ڈاڈے ہوتے ہیں، کئی دفعہ بڑے سخت ہوتے ہیں، نمازی تھا بڑا پکا، تو وہ کہنے لگا نہیں، نماز خراب کر دی تو نے، تجھے پتہ نہیں آگے سے نہیں گزرنا چاہیے، اور ویسے بھی زمانے کا رواج ہے، جو معافی مانگ لے لوگ سمجھتے ہیں بزدل ہے، یہ بھی بڑا مسئلہ ہے، آپ تھوڑا سا کہہ دیں کہ جب دیکھی جائے گی جو ہوگی، لوگ سمجھتے ہیں نہیں ہے دم کم، معافی مانگ لے سامنے والا بگڑ جاتا ہے، اللہ ماشاءاللہ، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم معذرت کرنی چھوڑ دیں، وہ اگر بری عادت پہ ہے تو ہم نے اپنی اچھی عادت کو قائم رکھنا ہے، تو کہا جناب معاف کر دے، تو نمازی کہنے لگا نہیں تجھے عقل نہیں ہے، نمازی کے آگے سے نہیں گزرنا چاہیے، پھر مجنون نے بڑی بات کر دی، پھر ایک عاشق نے عاشقوں والا جملہ بولا، پھر ایک محبت کرنے والے نے بڑی بات کی، کہنے لگا یار نمازی میں تو معافی مانگ رہا ہوں تو نہیں دے رہا، چل ایک سوال کا جواب ہی دے دے کہ میں تو عورت کے عشق میں جا رہا تھا، مجھے تو نظر نہیں آیا کہ تو نماز پڑھ رہا ہے، میں تو بی بی کے عشق میں تھا، مجھے تو نظر نہیں آیا، تو بتا تو رب کے عشق میں تھا، تو مجھے کیسے دیکھ رہا تھا، میں تجھے کیسے نظر آیا، حالانکہ تو اللہ کے عشق میں کھڑا تھا، مالک حقیقی کی محبت میں تیری میرے اوپر نظر کیسے پڑ گئی، میں تو عورت کے عشق میں تھا۔ اب نمازی صاحب شرمندہ ہو گئے، مجنو کہنے لگا آج کے بعد جب رب کی بارگاہ میں کھڑے ہونا نا تو والذین آمنوا اشد حبا للہ، پھر نماز کے لیے نہیں اس کے پیار میں بھی کھڑے ہونا، دل لگا کے۔